बिहार में पहली बार ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी का अमल शुरू। बिहार में पहली बार ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी का अमल शुरू। बिहार में पहली बार ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी का अमल शुरू। तेजस्वी यादव ने तारीखी कदम बताया। ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी सभी के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। नीतीश कुमार। तेजस्वी यादव ने तारीखी कदम बताया। ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी सभी के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। नीतीश कुमार। पटना पीटीआई। बिहार के नायब वज़ीर आला तेजस्वी यादव ने रियासत के सभी ज़िलों में हफ्ते से शुरू होने वाली ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी के अमल को तारीखी कदम करार दिया। उन्होंने कहा कि ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी का ये अमल सरकार को समाज के कमज़ोर तबक़ात के मफाद की सिमत में काम करने के लिए साइंटिफिक एदाद-ओ-शुमार मुहैया कराएगी। राजधानी पटना में अखबारी नुमाइंदों से बातचीत में तेजस्वी ने कहा कि आज से रियासत में ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी का अमल शुरू हो गया है। यह बिहार में अज़ीम इत्तेहाद की सरकार के ज़रिए उठाया जाने वाला एक तारीख़ी कदम है। एक बार इस अमल के पूरा हो जाने के बाद यह महरूम समेत समाज के मुख्तलिफ तबक़ात के मफाद के लिए काम करने की सिमत में रियासती सरकार को साइंटिफिक डेटा मुहैया करेगा। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी बीजेपी को छोड़कर अज़ीम इत्तेहाद सरकार की सभी फरीक पार्टियां इस अमल के हक़ में थीं। बीजेपी जो एक गरीब मुखालिफ पार्टी है, हमेशा इस अमल के बारे में नाक़िद रही। यही सबब है कि वो शुरू से ही ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी की मुखालफत करती आई है। तेजस्वी का यह बयान बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार के उस बयान के एक दिन बाद आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी सभी के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। बिहार की सियासत में ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी एक अहम इशू रहा है। नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड (जेडीयू) और अज़ीम इत्तेहाद की सभी फरीक पार्टियां तवील मुद्दत से मुतालबा कर रही थी कि यह अमल जल्द अज जल्द शुरू किया जाए। तवील अरसे से बिहार समेत मुल्क की कई रियासतों में ज़ात पात की मरदमशुमारी का मुतालबा किया जा रहा था। जब 2011 में मरदमशुमारी हुई थी, उस वक्त भी रिपोर्ट ज़ात पात की बुनियाद पर तैयार की गई थी। हालांकि उस वक्त उसे जारी नहीं किया गया था। बिहार से पहले राजस्थान और कर्नाटक में भी ज़ात पात पर मबनी
مردم شماری ہو چکی ہے۔ دراصل بہار میں سیاسی جماعتیں ایک عرصے سے ذات پات کی مردم شماری کا مطالبہ کر رہی تھیں۔ اب آئیے دیکھتے ہیں اس خبر میں آئے ہوئے شبدوں کے ارتھ الفاظ کے معنی۔ ذات پر مبنی، ذات پر مبنی، جاتی آدھارت، کاسٹ بیسڈ، ذات پر مبنی، جاتی آدھارت، کاسٹ بیسڈ، مردم شماری، جن گننا، سینسس، مردم شماری، جن گننا، سینسس، ہفتہ، شنیوار، سیٹرڈے، ہفتہ، شنیوار، سیٹرڈے، عمل، پرکریا، پروسیس، عمل، پرکریا، پروسیس، تاریخی، ایتہاسک، ہسٹورک، تاریخی، ایتہاسک، ہسٹورک، فائدہ مند، لابھدائک، بینیفیشیل، فائدہ مند، لابھدائک، بینیفیشیل، نائب وزیر اعلیٰ، اپ مکھیہ منتری، ڈپٹی چیف منسٹر، نائب وزیر اعلیٰ، اپ مکھیہ منتری، ڈپٹی چیف منسٹر، کمزور طبقات، کمزور ورگوں، ویکر سیکشنز، کمزور طبقات، کمزور ورگوں، ویکر سیکشنز، مفاد، ہت، انٹرسٹ، مفاد، ہت، انٹرسٹ، سمت، دشا، ڈائریکشن، سمت، دشا، ڈائریکشن، اعداد و شمار، اسٹیٹسٹکس، اعداد و شمار، اسٹیٹسٹکس، نمائندوں، پرتیندھیوں، ریپرزینٹیٹیوز، نمائندوں، پرتیندھیوں، ریپرزینٹیٹیوز، عظیم اتحاد، مہا گٹھ بندھن، گرینڈ الائنس، عظیم اتحاد، مہا گٹھ بندھن، گرینڈ الائنس، حق میں، پکش میں، ان فیور آف، حق میں، پکش میں، ان فیور آف، غریب مخالف، غریب ورودھی، اینٹی پور، غریب مخالف، غریب ورودھی، اینٹی پور، ناقد، آلوچک، کرٹک، ناقد، آلوچک، کرٹک، سبب، کارن، ریزن، سبب، کارن، ریزن، وزیر اعلیٰ، مکھیہ منتری، چیف منسٹر، وزیر اعلیٰ، مکھیہ منتری، چیف منسٹر، اہم، مہتوپورن، امپورٹنٹ، اہم، مہتوپورن، امپورٹنٹ، طویل مدت سے، لمبے سمے سے، فرام لانگ، سنس لانگ، طویل مدت سے، لمبے سمے سے، سنس لانگ، مطالبہ، مانگ، ڈیمانڈ، مطالبہ، مانگ، ڈیمانڈ، سیاسی جماعتیں، راجنیتک پارٹیاں، پولیٹیکل پارٹیز، سیاسی جماعتیں، راجنیتک پارٹیاں، پولیٹیکل پارٹیز،